अस्सलामुअलैकुम। लगातार खबरों के साथ मैं हूं कोमल खान। लगातार खबरों के लिए हमारे साथ ताउन किया है गाबा फ्यूजन ने और शालीमार हिलाल मीट ने। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान के खिलाफ दहशतगर्दी का मुकदमा खारिज करने की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में खातून जज को धमकियां देने पर इमरान खान के खिलाफ दहशतगर्दी का मुकदमा खारिज करने की दरख्वास्त पर समाअत हुई। केस की समाअत चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने की। स्पेशल प्रोसिक्यूटर रिजवान अब्बासी और इमरान खान के वकील सलमान सफदर अदालत में पेश हुए। चीफ जस्टिस ने अतहर मिनुल्लाह से इस्तफसार किया कि बताएं JIT ने क्या फैसला किया है। प्रोसिक्यूटर ने अदालत को बताया कि JIT का फैसला है कि इमरान खान के खिलाफ दहशतगर्दी का मुकदमा बनता है। इमरान खान के वकील ने अदालत में सुप्रीम कोर्ट के फैसलों का हवाला देते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की रोशनी में इमरान खान के खिलाफ दहशतगर्दी का मुकदमा नहीं बनता। ये मुकदमा आलमी दुनिया में पाकिस्तान की क्या तस्वीर पेश करेगा। वकील ने कहा ये मुकदमा बनाकर दहशतगर्दी की दिफात का मजाक बनाया गया है। इमरान खान के अल्फाज को सियाको सबाक से हटकर पेश किया गया। लीगल एक्शन लेना सबका हक है। इमरान खान की इस गुफ्तगू पर कोई मुकदमा बनता ही नहीं। चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने कहा क्या इमरान खान की गुफ्तगू ज़ेर इल्तवा तफ्तीश पर असरअंदाज होने की कोशिश नहीं। वकील ने दलाल दिए कि दहशतगर्दी की तारीफ वाज़ेह हो चुकी है। दिफात हकीकी दहशतगर्दों के लिए है। वकील ने दलाइल दिए कि मैं तुम्हें देख लूंगा, कोई जुर्म नहीं जब तक इसमें जहारियत शामिल न हो। इमरान खान ने कहा पुलिस अफसरान पर केस करेंगे और खातून जज के खिलाफ लीगल एक्शन का कहा। मुकदमे में लिखा गया कि इमरान खान के बयान से जज और पुलिस अफसरान को धमकाया गया। प्रोसिक्यूटर ने कहा इमरान खान की तकरीर का एक बैकग्राउंड है। इस तकरीर में खातून जज और पुलिस के लिए एक पैगाम था। अगर SHO किसी को कहें कि मैं तुम्हें देख लूंगा तो इसके संजीदा असरात और नताइज हो सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह साबिक वज़ीर आज़म के इस इश्तियाल अंगेज़ बयान के भी असरात हैं। प्रोसिक्यूटर ने दहशतगर्दी की दिफात के हक में अदालती नजरें बेंच के सामने रख दी। अदालत ने दोनों फरीक़ैन के दलाइल सुनने के बाद दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया। इमरान खान के खिलाफ तोशाखाना नाअहली रेफरेंस पर इलेक्शन कमीशन ने फैसला महफूज कर लिया। समाअत के दौरान बैरिस्टर अली जफर ने दलाल देते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन अदालत नहीं बल्कि कमीशन है। जब तक हाई कोर्ट की निगरानी ना हो तो कोई इदारा अदालत नहीं बन जाता। इलेक्शन कमीशन खुद को अदालत करार नहीं दे सकता। ऐसा नहीं हो सकता कि 10 साल पुरानी चीज उठाकर सवाल कर दिया जाए। ये एक सियासी केस है। अपोजिशन इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी कर रही है। इलेक्शन कमीशन में बैरिस्टर खालिद इसाक ने दलाल देते हुए कहा कि स्पीकर के रेफरेंस में सिर्फ एक सवाल किया गया जबकि इमरान खान का रेफरेंस में जमा कराया जवाब सवाल के मुताबिक नहीं है। इमरान खान ने तोशाखाना से वसूल तहाइफ असासों में जाहिर नहीं किए। इमरान खान ने तस्लीम किया कि उन्होंने तोशाखाना के तहाइफ अपने पास रखे। सवाल ये है कि इमरान खान ने दुरुस्त वक्त में उन तहाइफ को जाहिर नहीं किया। कफ लिंक्स और घड़ियों की कीमत कई मिलियन में है। मेरे वार्डरोब में कई कफ लिंक्स और घड़ियां हैं जिनको मैंने असासों में नहीं बताया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि फिर आप भी उनको अपने असासों में जाहिर कर दें। बैरिस्टर खालिद इसाक ने कहा कि रखे गए एक कफ लिंक की कीमत 5.67 मिलियन है। इमरान खान ने अपने जवाब में नहीं बताया कि इसने उन तहाइफ को इमरान खान से खरीदा। मेंबर बाहर भरवाना ने सवाल किया कि अगर तहाइफ को नहीं बेचा गया तो फिर क्या कानूनी हैसियत होगी। बैरिस्टर खालिद इसाक ने कहा कि अगर नहीं बेचे तो जवाब में क्यों कहा गया कि तहाइफ बेच दिए। जवाब में कहा गया किसी ने भी रोजमर्रा जरूरत की चीजें जाहिर नहीं की। वकील ने नून लीग से कहा कि कमीशन में केस इमरान खान का है, किसी और रुकन असम्बली का नहीं। हर रुकन असम्बली असासों की तफसीलात इलेक्शन कमीशन में जमा कराने का पाबंद है। 120 दिन के अंदर गोशवारे जमा न कराने पर करप्ट प्रैक्टिस के तहत कार्रवाई की जा सकती है। इमरान खान फोरम में मिस डिक्लेरेशन करके करप्ट प्रैक्टिस के मुर्तकिब हो सकते हैं। मिस डिक्लेरेशन का मुर्तकिब शख्स पाकिस्तान का वजीर आजम रह चुका है। इमरान खान ने 2021 में FBR में तोशाखाना तहाइफ जाहिर किए। जाती इस्तेमाल की अशिया जाहिर करना अरकान असम्बली के लिए जरूरी है। क्या 50 लाख की घड़ी जाती इस्तेमाल की चीज नहीं है। एतराज किया गया कि इलेक्शन कमीशन इंतखाबात के 4 माह बाद किसी को नाअहल नहीं कर सकता। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का चीन का 2 रोजा दौरा। आर्मी चीफ ने चीनी वजीर दिफा से मुलाकात की जहां चीनी वजीर दिफा का कहना था कि पाक चीन
फौजी ताउन दो तरफा ताल्लुकात का एक अहम सुकून है। ISPR के मुताबिक चीनी वजीर दिफा ने CPEC मंसूबों को महफूज माहौल की फराहमी के लिए आर्मी चीफ का शुक्रिया अदा किया। चीनी वजीर दिफा ने इलाकाई इस्तेहकाम की कोशिशों के लिए खुसूसी इक़दामात पर आर्मी चीफ से इज़हार तशक्कुर भी किया, जबकि CPEC पर पेशरफ पर इत्मीनान का इजहार करते हुए मंसूबे की बरवक्त तकमील की उम्मीद का इजहार किया। चीनी वजीर दिफा की जानिब से सलाम मुतासरा इलाकों में पाक फौज की रेस्क्यू और रिलीफ की कोशिशों की तारीफ की गई। आर्मी चीफ ने चीनी वजीर दिफा के जज्बात और पाकिस्तान के लिए चीन की हिमायत जारी रखने पर इज़हार तशक्कुर किया। चीनी वजीर दिफा ने कहा कि चीन पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात को बहुत अहमियत देता है, पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को बढ़ाना चाहते हैं। CPEC की तरक्की का मकसद दोनों ममालिक की आवाम को मजीद फवायद और खुशहाली लाना है। पाक चीन फौजी ताउन दो तरफा ताल्लुकात का एक अहम सुतून है। रहनुमा तहरीके इंसाफ शीरीन मजारी का कहना है कि आर्मी चीफ की तैनाती रियासत की सतह पर एक निहायत संजीदा मामला है। शहबाज शरीफ लंदन में मुकीम अपने सजा याफ्ता इश्तिहारी भाई को मिलने पहुंचे हैं। उन्होंने लिखा कि बतौर वजीर आजम शहबाज शरीफ ऑफिशियल सेक्रेटरीट के पाबंद हैं। अदालती सजा याफ्ता शख्स कैसे ऐसी अहम रियासती तैनाती कर सकता है? ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत ये कानून से इनहराफ है। साथ ही शीरीन मजारी ने खुर्रम दस्तगीर के बयान का स्क्रीनशॉट भी शेयर किया और कहा कि ये सबूत है कि लंदन में सजा याफ्ता शख्स बैठा पाकिस्तान के अहम फैसले कर रहा है। इस बयान में वफाकी वजीर बराए तवानाई खुर्रम दस्तगीर का कहना था कि शहबाज शरीफ आर्मी चीफ का फैसला लंदन में नवाज शरीफ से मुशावरत से करेंगे। शीरीन मजारी ने लिखा कि ये बिल्कुल वही है जिस पर इमरान खान ने अपने खदशात का इजहार किया था, जिस पर उन्हें इम्पोर्टेड हुकूमत और उनके हैंडल्स ने निशाना बनाया, लेकिन वो सच साबित हुआ। एक मुजरिम के हसास इदारों के बारे में अहम फैसले करना सरकारी राज एक्ट की मुकम्मल खिलाफ वर्जी है। वजीर आज़म शहबाज शरीफ ने बर्मिंघम पैलेस में बरतानवी बादशाह से मुलाकात की और मलका एलिज़ाबेथ के इंतकाल पर ताज़ियत की। बरतानिया के दौरे के दौरान वजीर आज़म शहबाज शरीफ ने बरतानिया के बादशाह चार्ल्स सोम से बर्मिंघम पैलेस में मुलाकात की और मलका बरतानिया एलिज़ाबेथ दोम के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया। उन्होंने मलका बरतानिया की खिदमात को खराज अकीदत पेश किया और शाह चार्ल्स को तख्त नशीनी पर मुबारकबाद भी पेश की। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा है कि मलका बरतानिया के पाकिस्तान के 2 दौरों की यादें पाकिस्तान आवाम के दिलों में नक्श हैं। शाही खानदान और पाकिस्तानी कौम के दरमियान मोहब्बत का रिश्ता वक्त के साथ साथ मजीद मजबूत हुआ है। उन्होंने शाह चार्ल्स को पाकिस्तान के दौरे की दावत देते हुए कहा है कि उम्मीद है बादशाह चार्ल्स पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान दोस्ती को मजीद मजबूत बनाने में अपनी वालदा की तरह भरपूर किरदार अदा करेंगे। मलका बरतानिया एलिज़ाबेथ दोम की वेस्ट मिनिस्टर एबे में आखिरी रस्मात की अदायगी शुरू हो गई। मेहमानों की आमद का सिलसिला जारी। वजीर आजम शहबाज शरीफ अमरीकी सदर बाइडन समेत 500 आलमी रहनुमा तकरीब में शरीक हैं। मलका बरतानिया की आखिरी रस्मात की तकरीब वेस्ट मिनिस्टर एबे से वेलिंगटन ऑर्च तक लोग जमा हैं। मलका की आखिरी रस्मात में शिरकत के लिए किंग चार्ल्स सोम और प्रिंस विलियम और हैरी पहुंच गए हैं। मलका बरतानिया एलिज़ाबेथ को विंडर्स कैसल में सुपुर्द-ए-खां करने के इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। कुछ देर में बादशाह चार्ल्स मलका बरतानिया एलिज़ाबेथ की बादशाहत के खात्मे का रस्मी ऐलान करेंगे। ऐलान के बाद शाही सुनार मलका का ताज उनके ताबूत से हटा देंगे। मलका एलिज़ाबेथ की याद में 1 मिनट की खामोशी भी इख्तियार की जाएगी। मलका की आखिरी रस्मात की अदायगी के सिलसिले में आज बरतानिया में आम तातील का ऐलान किया गया है। इस मौके पर शमे रोशन करके उन्हें खराज अकीदत भी पेश किया गया। मलका बरतानिया की आखिरी रस्मात को टीवी चैनल्स पर भी बराह रास्त दिखाया जाएगा। बरतानवी हुकूमत के मुताबिक पार्क, चौक, गिरजाघरों में भी आखिरी रस्मात देखने के लिए स्क्रीन्स लगाई गई हैं। दुनिया भर से सरबराह मुमलिकत मलका की खिदमात को खराज अकीदत पेश करने के लिए शाही खानदान के अरकान का साथ देने पहुँच रहे हैं। बरतानिया पर सबसे तवील अरसे तक हुक्मरानी करने वाली मलका एलिज़ाबेथ दोम 96 बरस की उम्र में 8 सितंबर को ब्लीमोरल में वफात पा गई थीं। उन्होंने 70 साल तक बरतानिया पे हुक्मरानी की। बरतानवी मीडिया के मुताबिक दुआया सर्विस के इख्तिताम के करीब एक बगल बजाया जाएगा। बगल के बाद कौमी सतह पर 2 मिनट के लिए खामोशी इख्तियार की जाएगी। मलका के ताबूत को सरकारी गन गैरेज में लाया जाएगा, जिसे 142 अफराद खींचेंगे। गन गैरेज के पीछे पैदल चलने वाली
شاہی خاندان کی قیادت بادشاہ چارلس سوم کریں گے۔ قومی ترانے کے بعد سروس کا اختتام ہوگا، جس کے بعد ملکہ کا تابوت ویلنگٹن چرچ لے جایا جائے گا۔ ہر 1 منٹ بعد لندن کی بگ بین کی گھنٹی بجے گی۔ ہر 1 منٹ کے وقفے سے گن سلوٹ دیا جائے گا۔ ویلنگٹن آرچ پہنچنے کے بعد ملکہ کے تابوت کو ونڈسر کاسل لے جایا جائے گا۔ کاسل کے ٹاور کی گھنٹیاں بھی ہر 1 منٹ بعد بجائی جائیں گی اور گن سلوٹ بھی دیا جائے گا۔ اس کے بعد ملکہ کی میت سینٹ جارج چیپل میں دعائیہ تقریب کے لیے لے جائی جائے گی۔ آخری رسومات میں صرف 800 مہمان شریک ہوں گے۔ کنگ جارج شمم میموریل چیپل میں ملکہ کو ان کے شوہر کے پہلو میں دفن کیا جائے گا۔ 110 سالوں میں برطانیہ میں ہونے والا یہ 5واں سرکاری جنازہ ہے۔ آخری رسومات برطانیہ بھر کے 125 سینما گھروں میں دکھائی جائے گی۔ ملکہ برطانیہ کی آخری رسومات کے موقع پر تاریخی حفاظتی انتظامات کیے گئے ہیں۔ 10,000 کے قریب پولیس سیکیورٹی کی ذمہ داریاں نبھائی جائیں گی۔ ہجوم کو کنٹرول کرنے کے لیے لندن میں 23 میل طویل آہنی بیریئرز نصب کیے گئے ہیں۔ سول ایوییشن اتھارٹی نے وسطی لندن میں نو فلائی زون قائم کیا ہے۔ اونچی عمارتوں کی چھتوں پر بھی پولیس اہلکار اور سنائپرز تعینات کیے گئے ہیں۔ 2012 کے بعد برطانوی تاریخ میں یہ سب سے بڑا پولیس آپریشن ہوگا۔ کینیڈا میں خالصتاً ریفرنڈم، 1 لاکھ سے زیادہ سکھوں نے ووٹ ڈالا۔ ٹورنٹو میں خالصتاً ریفرنڈم کے لیے ووٹنگ کا آغاز خصوصی دعا سے ہوا۔ خواتین اور معمر افراد کی بڑی تعداد بھی ووٹ ڈالنے کے لیے پہنچی۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ ریفرنڈم کے نتائج دنیا پر واضح کر دیں گے کہ سکھ آزادی چاہتے ہیں۔ بھارتی پنجاب جلد ایک آزاد ملک کے طور پر دنیا کے نقشے پر ابھرے گا۔ بھارت طاقت کے ذریعے سکھوں کو آزادی کے حق سے محروم نہیں کر سکتا۔ واضح رہے کہ بھارت کو بڑی سفاری ناکامی کا سامنا کرنا پڑا جب بھارت کی خالصتاً ریفرنڈم رکوانے کی ساری کوششیں بیکار گئیں اور ریفرنڈم کا آغاز ہوا۔ کینیڈین حکومت کا کہنا تھا کہ خالصتاً ریفرنڈم کو روکا نہیں جا سکتا، لوگوں کو آزادی اظہار رائے کی اجازت ہے۔ کینیڈین حکومت کی جانب سے کہا گیا کہ خالصتاً ریفرنڈم سکھوں کا قانونی اور جمہوری حق ہے۔ کینیڈا میں قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے ہر کوئی اپنا جمہوری حق استعمال کر سکتا ہے۔ کینیڈا میں ریفرنڈم کے باعث سیاسی کشیدگی کے بعد مشتعل افراد نے ایک مندر میں توڑ پھوڑ کی تھی، جس پر بھارتی حکومت نے کینیڈا سے کارروائی کا مطالبہ کیا تھا۔ خیال رہے کہ بھارت سے آزادی اور سکھوں کے لیے علیحدہ وطن خالصتاً کے مطالبے کے لیے کینیڈا میں آج ریفرنڈم ہونے جا رہا ہے۔ ملک بھر میں کورونا سے بچاؤ کی ویکسین لگانے کی مہم آج سے شروع ہوگی۔ کورونا سے بچاؤ کی ویکسین 5 سے 12 سال تک کے بچوں تک لگائی جائے گی۔ قومی ادارہ صحت کے مطابق کورونا سے بچاؤ کی ویکسین لگانے کی مہم 24 ستمبر تک جاری رہے گی۔ تعلیمی اداروں میں ویکسین لگانے کے لیے کیمپ لگائے جائیں گے۔ بچوں کی ویکسینیشن کے لیے نادرا میں اندراج کرانا ضروری ہوگا اور وے فارم کے ذریعے بچوں کی ویکسینیشن کی انٹری کرائی جائے گی۔ NIH کی جانب سے ہدایت دی گئی ہے کہ لوگ اپنے بچوں کو کورونا ویکسین کی 2 خوراکیں لگوائیں۔ دوسری خوراک پہلی خوراک کے 21 سے 56 دنوں کے اندر لگوانی ہوگی۔ مہم کے دوران پنجاب، سندھ اور اسلام آباد میں بچوں کو کورونا ویکسین لگائی جائیں گی۔ بچوں کو والدین کی رضامندی سے اسکولوں میں ویکسین لگائی جائیں گی۔ والدین بچوں کو قریبی ویکسینیشن سینٹر سے بھی ویکسین لگوا سکتے ہیں۔ پاکستان میں کورونا وائرس کا پہلا کیس فروری 2020 میں ریکارڈ ہوا تھا، جبکہ پاکستان میں کورونا وائرس کے خلاف ویکسینیشن کا آغاز فروری 2021 میں کیا تھا۔ T20 ورلڈ کپ 2022 کے لیے قومی ٹیم کی نئی کٹ منظر عام پر آ گئی۔ T20 ورلڈ کپ 2022 کے لیے قومی ٹیم کی نئی کٹ منظر عام پر آ گئی۔ کھلاڑیوں کی شرٹس پر آسمانی بجلی کی علامت واضح ہے۔ آسمانی بجلی تیز چمک، برق رفتاری اور مخالف کے لیے ہیبت کے طور پر استعمال کی گئی ہے۔ قومی ٹیم کی کٹ میں سبز اور پیلا رنگ نمایاں ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے آفیشیل کٹ کی رونمائی آج کی جائے گی۔ بی بی شوبز میں اس لیے نہیں آیا کہ لوگ انکل کہیں۔ زرنش نے فردوس جمال کا پرانا قصہ سنا دیا۔ اداکارہ زرنش خان نے سینئر اداکار فردوس جمال کے ساتھ ماضی میں ہونے والی ایک گفتگو سے متعلق بتایا ہے۔ حال ہی میں فردوس جمال نے نجی ٹی وی کے پروگرام میں شرکت کی، جس میں انہوں نے فلم اسٹار ہمایوں سعید کے حوالے سے کہا کہ نہ ان کی آواز اچھی ہے نہ کردار، ہمایوں میں کوئی ٹیلنٹ نہیں ہے۔ سوشل میڈیا پر سینئر اداکار کے انٹرویو کے کلپس وائرل ہوئے تو انہیں صارفین سمیت معروف شوبز شخصیات نے بھی تنقید کا نشانہ بنایا۔ اداکارہ زرنش خان نے انسٹاگرام اسٹوری میں لکھا، فردوس جمال ہمیشہ مجھے لوگوں سے متعلق اپنے خیالات اور مسائل کے باعث حیران کر دیتے ہیں
انہوں نے ماضی کا ایک واقعہ بیان کرتے ہوئے بتایا، ہم ایک مرتبہ کسی ڈرامے میں کام کر رہے تھے اور میں نے احترام میں کہا، السلام علیکم فردوس انکل، کیا حال ہے آپ کے؟ زرنش نے کہا کہ انہیں فردوس جمال کو یہ بات بری لگ گئی اور مجھے جواب دیا، بیوی میں شوبز میں اس لیے نہیں آیا کہ لوگ مجھے انکل بولیں، جس پر مجھے حیرانی ہوئی اور میں نے کہا، ٹھیک ہے فردوس صاحب۔ اداکارہ نے لکھا، انسان کو ہمیشہ نرم مزاج رہ کر بات کرنی چاہیے۔ لگاتار خبروں سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے OPTV گلوبل۔ پاکستان اور دنیا بھر کی خبریں۔ سیاست کا میدان ہو یا کھیل کا میدان یا ہو شوبز کی دنیا، حق اور سچ کا ترجمان OPTV گلوبل، اوورسیز پاکستانیوں کا واحد چینل۔ OPTV is now available on Roku. Please tune in to Roku. شالیمار حلال میٹ اینڈ گروسریز، امریکہ کا سب سے بڑا اعلیٰ کوالٹی حلال میٹ، چکن اینڈ گروسری اسٹور۔ معاشی بحران اور مہنگائی کے طوفان میں جکڑے ہوئے صارفین کے لیے پریزیڈنٹ شالیمار گروپ آف ریسٹورینٹس اینڈ کنگ آف سویٹس سیٹ لطیف کی جانب سے کمیونٹی ہیلپ پیکج، ہول بیبی گوٹ اینڈ لیمب 899، بیف ود بون 399، بیف کیما 499، ہول چکن 249، چکن لیگ 149، کلین اینڈ کٹ ہول چکن 349، چکن لیگ 299، چکن کیما 299، زیبرا رائس 40 pounds $55، شان مسالہ $29، منتہا اعلیٰ کوالٹی پاکستانی رائس 1199 10 pounds بیگ۔ منتہا رائس سے پکے کھانوں کا مزہ نہ آنے پر پیسے واپس۔ اس کے علاوہ تمام گروسری اور مسالہ جات نہایت کم نرخوں پر دستیاب۔ وی آر ایکسپٹنگ قربانی آرڈرز ود فری کوکنگ۔ EBT فوڈ سٹیمپس قابل قبول۔ شالیمار حلال میٹ اینڈ گروسریز، ایزلن نیو جرسی 73228374۔ قربانی سے پہلے قربانی بک کرائیں۔ قربانی خدا کے لیے، ثواب اپنے لیے۔ کورونا وائرس کی پریشانی کی وجہ سے امریکہ میں بسنے والے تمام مسلمانوں کے لیے فخریہ پیشکش۔ شالیمار حلال میٹ اینڈ گروسریز کی طرف سے اس سال عید الاضحیٰ پر قربانی کی شاندار آفر۔ گوٹ، لیمب اور گائے کی قربانی شالیمار حلال میٹ سے کروائیں اور اپنی من پسند مٹن لیگ، لیمب لیگ، سٹیم روسٹ اور کڑھائی گوشت شالیمار ریسٹورانٹ سے فری پکوائیں۔ ایڈوانس بکنگ جاری ہے۔ شالیمار، خوبیاں بے شمار۔ کوالٹی ود منی بیک گارنٹی بائی پریزیڈنٹ شالیمار گروپ آف ریسٹورانٹس اینڈ کنگ آف سویٹس، سیٹ لطیف۔ شالیمار حلال میٹ اینڈ گروسریز، ایزلن نیو جرسی۔ فون 7322837474۔ OPTV کی فخریہ پیشکش، دنیا بھر میں آباد پاکستانیوں کی ترقی و کامرانی پر مبنی پروگرام۔ پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے دنیا بھر میں پاکستانی متحرک اور تیار۔ دنیا بھر کے ملکوں میں پاکستانی کا ان کی ترقی میں حصہ دیکھیے۔ بین الاقوامی منظر میں پاکستانیوں کا سماجی، سیاسی، تجارتی اور مذہبی امور میں بھرپور کردار۔ Kaba Fusion is a pharmacist-owned, patient-focused team of professionals with over 30 years' experience providing intravenous medication to pediatric and adult patients in the comfort and safety of their own home. Founded by Dr. Sohail Masood, a pioneer in the home infusion industry and recipient of Ernst & Young's Entrepreneur of the Year Award,
Kaba Fusion has 28 state-of-the-art compounding pharmacies across the country with service capabilities nationwide. Specializing in IVIG, SCIG, and acute therapies, our highly skilled infusion nurses are present throughout your treatment and our clinicians are on call 24 hours a day. Please visit us at kabafusion.com for more information.